इमरान खान साहब, आप कौन होते हैं? पिद्दी क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा। 2-4 दिन हुए हैं आपको, आज आपसे वजारत उज़्मा गई तो आप इस तरह की बातें करते हैं। आप याद रखें कि आप वही हैं जो एक सीट जीतते थे और उसके बाद आपकी क्या रोना धोना होता था। तो खुदारा पाकिस्तान फौज को और हमारे फौज के जो सरबराहान हैं उनके खिलाफ उंगली उठाने से कम अपने गिरबान में जाके इमरान खान और उनकी जमात पर पाबंदी लगाई जाए, इमरान खान को ताहयात नाअहल किया जाए, उनकी जमात को कल अदम करार दिया जाए। ये इस तरह के वाक़ियात पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश हैं। इसमें जो कुव्वतें शामिल हैं वो पाकिस्तान की मुल्क दुश्मन कुव्वतें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कम मिन फियतिन कलीलतिन गलबत फियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह। सबसे पहले मैं आप सहाफ़ी हज़रात का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, प्रिंट मीडिया का शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोग शॉर्ट कॉल पर तशरीफ़ लाए। जैसा कि आप जानते हैं कि कल पाकिस्तान की तारीख का सियाह तरीन दिन था। 9 मई को तारीख में सियाह तरीन दिन के तौर पर याद रखा जाएगा। अदालती अहकामात के मुताबिक, नैब वारंट के मुताबिक, अदालतें जिसे कानूनी गिरफ्तारी करार दे चुकी हैं वो एक गिरफ्तारी कल की गई जिसमें नैब के वारंट भी जारी हुए थे। लेकिन उसके बाद जिस तरह शरपसंदों ने पूरे पाकिस्तान में तोड़ की, पाकिस्तान के माहौल को ख़राब किया, पूरी दुनिया के सामने जिस तरह पाकिस्तान को तमस्कुर का निशाना बनाया, पाकिस्तान को मजाक बनाया, इसकी हम शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। कल का दिन सियाह तरीन दिन था। एक कल अदम जमात, मैं कल अदम इसलिए कहूँगा कि आगे जाकर मैं आपको इसकी वजाहत करूँगा। जिस तरह चंद शरपसंदों ने, एक जमात के शरपसंद अनासिर ने हमारे अदारों के खिलाफ नारेबाजी की, उनके खिलाफ तोड़फोड़ की, अमलाक को नुकसान पहुँचाया, जिस तरह हमारे कंटोनमेंट के एरिया में घुसने की कोशिश की, जिस तरह हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों के ऊपर मुश्तइल होकर हमले किए, उसकी मैं शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। मैं सलाम पेश करता हूँ अपने तमाम सिक्योरिटी अदारों को जो मुल्क की अमन व अमान की सूरत हाल के ऊपर मामूर थे। उन्होंने जिस तरह सब्र व तहम्मुल का मुजाहिरा किया, जिस तरह उन्होंने इस इंतशार को बर्दाश्त किया, मैं अपने तमाम सिक्योरिटी अदारों को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। आज मैं मुतालबा करता हूँ पाकिस्तान की अदलिया से, पाकिस्तान के अदारों से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कल अदम करार दिया जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई जाए, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक कल अदम जमात है। इमरान खान, उनका एजेंडा अब सबके सामने वाज़ेह हो गया है। इमरान खान ये सब कुछ भारत के कहने पर कर रहे हैं, हमारे दुश्मनों के कहने पर कर रहे हैं। ये साबित हो गया है कि इमरान खान रा के एजेंट हैं। वो इस मुल्क में इंतशार चाहते हैं, वो इस मुल्क को तोड़ना चाहते हैं। इमरान खान और उनकी जमात पर पाबंदी लगाई जाए, इमरान खान को ताहयात नाअहल किया जाए, उनकी जमात को कल अदम करार दिया जाए। ये इस तरह के वाक़ियात पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश हैं। इसमें जो कुव्वतें शामिल हैं वो पाकिस्तान की मुल्क दुश्मन कुव्वतें हैं। ये वो कुव्वतें हैं जो पाकिस्तान में इंतशार चाहती हैं। जब पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन होता है तो यही कुव्वतें और यही इस तरह के लोग जो एजेंट हैं, भारत के एजेंट हैं, ये मुल्क में अफरा तफरी फैलाते हैं, मुल्क का माहौल ख़राब करते हैं। आप देखेंगे कल किस तरह बेगुनाह हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के लोगों को निशाना बनाया गया। ये समझते हैं कि इन्होंने बहुत बड़ा मार्का सर कर लिया, इन्होंने पाकिस्तान की इमलाक को नुकसान पहुंचाया। इन्होंने जिस इमलाक को नुकसान पहुंचाया और ये अभी भी पहुंचा रहे हैं, वो इमलाक आपके हमारे टैक्स के पैसों से बनती हैं। ये तमाम इमलाक पाकिस्तान की इमलाक हैं, आपकी इमलाक हैं, मेरी इमलाक हैं। लेकिन शरपसंदों ने अपने मजमूम मकासद के लिए, अपने ज़ाती मकासद के लिए जिस तरह कल पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, इस दिन को तारीख में सियाह तरीन दिन के तौर पर याद रखा जाएगा। कल आप देखें कि जिस तरह कोयटा कैंट में घुसने की कोशिश की गई, मुसल्लह शरपसंदों ने, जिनके पास असला था, जिनके पास हथियार थे, और जत्थों की सूरत में उन्होंने कोशिश की कि वो कोयटा कैंट में घुसें। कोयटा के शहरियों को जिस तरह तकलीफ दी गई,
جس طرح اذیت میں مبتلا رکھا گیا، یہ کیا کوئی مہذب سیاسی جماعت کا کارکن کرتا ہے؟ ہم جانتے ہیں کہ یہ لوگ کہاں سے ان کو برین واش کیا گیا، کہاں سے ان کو بھیجا گیا، پری پلان آئے تھے۔ اگر آپ فوٹیج نکال کر چیک کریں، اسلحہ ان کے پاس تھا، ہتھیار ان کے پاس تھے۔ یہ ہتھیار کہاں سے آئے؟ تمام سیکیورٹی اداروں سے میں درخواست کروں گا اس کی انکوائری کروائیں، یہ ہتھیار ان کے پاس کہاں سے آئے؟ عمران خان اب اس ملک میں سیاست کے قابل نہیں رہے ہیں، وہ اس ملک کو توڑنا چاہتے ہیں، ہماری نوجوان نسل کا دماغ خراب کر کے اپنے مذموم مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ ان کے اپنے بچے تو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے اپنے بچے تو وہاں پر عیاشی کر رہے ہیں، لیکن وہ معصوم اور بے گناہ لوگوں کو سامنے لا کر، خواتین کو ڈھال بنا کر لوگوں کو خراب کرنا چاہتے ہیں، ملک کو خراب کرنا چاہتے ہیں۔ میں ایک دفعہ پھر وفاقی حکومت سے، پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ سے، سپریم کورٹ سے یہ مطالبہ کروں گا کہ تحریک انصاف پر پابندی لگائی جائے، تحریک انصاف کو کل عدم قرار دیا جائے، اور کل جو شرپسند پاکستان کی املاک کو نقصان پہنچانے میں ملوث تھے ان کے خلاف کارروائی کی جائے، انہیں گرفتار کیا جائے اور انہیں سزائیں دی جائیں۔ میں شکر گزار ہوں اپنے ساتھی میرے دوست کوارڈینیٹرز کھڑے ہوئے ہیں، موسیٰ جان اچکزئی صاحب کا اور زرق مندوخیل صاحب کا، کہ وہ بھی میرے ساتھ شریک ہیں۔ اور کل ایک جو ہے جسے آپ بولیں مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے، ایک ہمارے کوئٹہ شہر میں ہمارے صحافی دوستوں کے ساتھ، اسپیشلی ہمارے دوست ہیں فیضان رپورٹر ہیں، ان کے ساتھ ہمارے کیمرامین ہیں بنارس خان اور دیگر ساتھی جو ہیں، ان کے ساتھ ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو نے اس واقعے کا نوٹس لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا ہے کہ جو اس میں ملوث مجرمان ہیں ان کی نشاندہی کی جائے، ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ہم اس واقعے کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ ہمارا مطالبہ اس لیے ہے کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ عمران خان اپنے آقاؤں کی خوشنودی کے لیے، اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے یہ ساری حرکتیں کر رہے ہیں۔ جس طرح انہوں نے پاکستان فوج کے ایک اعلیٰ اہلکار کو، جس کا ایک پروفیشنل کیریئر ہے، جس کی اس ملک کے لیے قربانیاں ہیں، جس نے اس ملک کے لیے ہمیشہ بہتر سوچا ہے، مثبت سوچا ہے، اس کو نشانہ بناتے ہیں۔ عمران خان صاحب، آپ کون ہوتے ہیں؟ پدی کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ، 2-4 دن ہوئے ہیں آپ کو، آج آپ سے وزارت عظمیٰ گئی تو آپ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ آپ یاد رکھیں کہ آپ وہی ہیں جو ایک سیٹ جیتتے تھے اور اس کے بعد آپ کی کیا رونا دھونا ہوتا تھا۔ تو خدا را پاکستان فوج کو اور ہمارے فوج کے جو سربراہان ہیں ان کے خلاف انگلی اٹھانے سے پہلے کم سے کم اپنے گربان میں جھانکیں۔ میں نے بحیثیت وزیر اعلیٰ ترجمان یہ مطالبہ کیا ہے، اور جہاں تک بات رہی ماضی کی، میں ماضی کی گناہوں کی اللہ سے بھی معافی مانگ چکا ہوں، عوام سے بھی معافی مانگ چکا ہوں۔ مجھے پتا تھا کہ وہ ایک ایجنڈے پر ہیں، لیکن میں سمجھتا تھا شاید صبح کا بھولا رات کو گھر آ جائے، لیکن معذرت کے ساتھ اسی لیے ان سے رائے الگ کرنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ وہ کسی اور ایجنڈے پر کار فرما تھے۔ نہیں، بلوچستان میں اس طرح کی اب تک کوئی بات نہیں ہے۔ اس کی تحقیقات کے لیے ہم نے ACS ہوم کو اور ہم نے IG صاحب سے مطالبہ کیا ہے، بلکہ انہیں لکھا ہے کہ اس کا جو ہے اس کی بالکل انکوائری کی جائے، کیونکہ ہمیں شک ہے یہ انہی شرپسندوں نے اپنے ساتھی کو خود مارا ہے۔ کوئی فورسز کی طرف سے کوئی گولیاں نہیں چلی ہیں، فورسز نے بڑے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا ہے، ہماری فورسز اس میں ملوث نہیں ہیں۔ انہوں نے، کیونکہ انہیں لاشوں کی سیاست چاہیے، انہیں اس ٹائم خون چاہیے ملک میں، یہ ان کی اپنی طرف سے گولی چلی ہے۔ انشاءاللہ اس کی مکمل انکوائری ہو۔ خدا کرے میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو، یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے برسوں، یہاں سے خزاں کو بھی گزرنے کی مجال نہ ہو۔ پاکستان زندہ باد، بلوچستان پائندہ باد۔